सन 1290 में हज के अय्याम में, हज के मौसम में मदीना की जानिब से 12 अफराद पर मुश्तमिल एक काफ़िला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मक्का की तरफ आता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुआहिदा होता है, वो आपकी बैत लेता है और बैत के क्या अल्फाज थे, उन अल्फाज पर बात को ख़त्म किया गया था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उस काफ़िले ने ये बैत ली थी कि हम शिरक नहीं करेंगे, चोरी नहीं करेंगे, ज़िना नहीं करेंगे और हम मारूफ़ के कामों में आपकी नाफरमानी नहीं करेंगे, यानी हर हाल में आपका साथ देंगे। इन बातों पर बैत हुई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और उसके बाद वो काफ़िला रवाना हुआ। जब वो काफ़िला वापस अपनी बस्ती की तरफ रवाना होता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस काफ़िले के साथ इस्लाम के सबसे पहले दाई हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाहु अन्हु को उनके साथ रवाना करते हैं। इसलिए कि हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाहु अन्हु मदीना की बस्ती में जाएंगे, इस्लाम की तालीमात को लोगों के सामने पेश करेंगे, इस्लाम की कदर व मंज़िलत लोगों के सामने बयान करेंगे, लोग कसरत के साथ इस्लाम को कबूल करेंगे। और यही हुआ। हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने असद बिन ज़रारा के साथ मिलकर के मदीना की बस्ती के लोगों को इस्लाम की दावत दी और 1 साल के अंदर इस कदर उन्होंने मेहनत की कि मदीना की बस्ती में कोई भी ऐसा घर मौजूद नहीं था जिस घर के अंदर किसी ना किसी शख्स ने इस्लाम की दावत को कबूल ना किया था। 13 नबवी के मनासिक हज के अय्याम के आने से कब्ल हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाहु अन्हु वापस मक्का की सरज़मीन पर इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलते हैं और आकर के बशारत सुनाते हैं, खुशखबरी देते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की बस्ती के लोगों ने इस्लाम को कबूल किया है। यानी अक्सर लोग इस्लाम की दावत को मान चुके हैं। और सन 13 नबवी में हज के अय्याम में मदीना की जानिब से 70 से ज़ायद अफराद मक्का की सरज़मीन पर आते हैं हज के फ़राइज़ को अदा करने के लिए। लेकिन उन लोगों के दिलों में एक बात ये गर्दिश कर रही थी कि आखिर कब तक इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन मक्का के पहाड़ों में अज़ियत दी जाती रहेगी। लिहाजा उन अफराद के और जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुफिया राबते के बाद ये तय पाया कि अय्याम तशरीक में उक़बा के मकाम पर ये जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करेंगे। 73 मर्द और 2 औरतों पर मुश्तमिल इस काफ़िले ने उक़बा के मकाम पर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रात की तारीकी में मुआहिदा किया, मुलाकात की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब साथ हैं। बात का आगाज़ करते हैं कि लोगों, तुम्हें ये बात अच्छी तरीके से मालूम है, तुम जानते हो मोहम्मद रसूलुल्लाह का हमारे दरमियान में मकाम क्या है। ये हमारी बस्ती में महफूज हैं और हम इनकी किस तरीके से हिफाजत करते हैं, हम इन्हें किस कदर अदब व एहतराम से देखते हैं, सब कुछ आपको मालूम है। लेकिन इन्हें आपकी तरफ आने पर इसरार है या आपकी तरफ आना चाहते हैं तो सुनो, अगर तुम इनकी इसी तरीके से हिफाजत कर सकते हो तो ठीक और तुम्हें अपनी जिम्मेदारी निभानी होगी। लेकिन अगर तुम इन्हें रुस्वा करना चाहते हो तो इन्हें छोड़ दो। ये अपने मुल्क, अपने शहर में बहुत क्या है, महफूज है और पुरअमन है। उधर से जवाब आता है हज़रत काब की तरफ से, कहते हैं हमने आपकी बात को सुना, इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप खुद फैसला कीजिए। उनके इन अल्फाज से ये बात साबित होती थी कि ये मदीना के लोग जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक़ से हर एक जिम्मेदारी को उठाने के लिए तैयार हैं, हर एक जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए तैयार हैं। उन तमाम 75 लोगों पर मुश्तमिल 73 मर्द 2 औरतों पर मुश्तमिल लोगों ने इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत ली। ये दूसरी बैत जिसको बैत उक़बा तानिया के नाम से तारीख़ की किताबों में दर्ज किया गया है और इस्लाम के मानने वाले लोग जानते हैं।
یہاں بیعت کرتے ہیں۔ بیعت کے الفاظ حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی روایت مسند احمد میں ملتی ہے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لوگو آؤ مجھ سے اس باتوں پر بیعت کرو کہ تم چستی اور سستی دونوں حالتوں میں میری بات مانو گے، میری اطاعت کرو گے، اور جب تمہارے پاس مال کی فراوانی ہوگی یا مال کم ہوگا تب بھی تم اللہ کے راستے میں خرچ کرو گے، تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دو گے اور برائی سے منع کرو گے، اور جب اللہ رب العالمین کا حکم آئے گا اللہ کے لیے اٹھ کھڑے ہوگے، اور جو لوگ ملامت کریں گے ان ملامت کرنے والوں کی ملامت کی کوئی پرواہ نہیں ہوگی۔ اگر تم ایسا کر لیتے ہو، اور ایک شرط یہ ہے اور اس بات پر بھی معاہدہ کرنا ہے کہ جب میں تمہارے پاس آؤں گا تم میری مدد کرو گے اور میری حفاظت اسی طریقے سے کرو گے جس طرح تم اپنے بچوں کی، اپنی بیویوں کی، اپنے مال کی کرتے ہو۔ اگر تم ایسا کر لیتے ہو اس کے بدلے تمہارے لیے جنت ہے۔ ان تمام لوگوں نے ایک ایک کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے معاہدہ کیا، یعنی بیعت لی، اور پھر ہجرت کا آغاز ہوتا ہے۔ ہجرت کے آغاز میں مسلمانوں کو ایک اہم پوائنٹ ملتا ہے کہ جب انہیں یہ معلوم ہو جاتا ہے مدینہ کی سرزمین پر بسنے والے اہل ایمان لوگوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے اس بات کا عہد و پیمان لیا ہے کہ جان کی بھی قربانی دیں گے، مال کی بھی قربانی دیں گے، جس چیز کی ضرورت پڑے گی اس کو قربان کریں گے، لیکن آپ کے اوپر کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے، آپ کی اور آپ کے ساتھیوں کی مدد کی ذمہ داری ہم اٹھائیں گے۔ جب انہیں یہ معلوم ہوتا ہے مکہ کے مظلوم مسلمانوں کو اس بات کا احساس ہونے لگا کہ اب ہمیں ایک پرامن شہر ملنے والا ہے، ایک وطن ملنے والا ہے، یعنی وہ مدینہ کی جانب للچائی ہوئی نگاہوں سے دیکھنے لگے، لیکن اس ملک کی طرف یعنی مدینہ کی بستی کی طرف، مدینہ شہر کی طرف جانا اتنا آسان نہیں تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ مکہ کی سرزمین پر جو کفار تھے وہ کسی بھی لمحہ ان کو اس بات کی مہلت دینے کے لیے آمادہ نہیں تھے کہ یہ مسلمان جو مکہ کی سرزمین پر محمد کی بات ماننے والے ہیں یہ مکہ چھوڑ کر مدینہ کی طرف جائیں اور یہ ہماری اذیتوں سے، ہماری تکالیف سے آزاد ہو جائیں، وہ نہیں چاہتے تھے۔ لیکن اللہ رب العالمین کی قدرت، اللہ رب العالمین کی سوچ، اللہ رب العالمین کی طاقت اور اس کا پاور، اللہ جو ارادہ کرتا ہے وہ پورا کرتا ہے۔ اللہ نے ارادہ کر لیا تھا ان مظلوم مسلمانوں کو ان کے ظلم و ستم سے آزاد کر کے رہیں گے، اسلام کو غلبہ دیں گے، اور یہی ہوا۔ اسلامی تاریخ کو اٹھا کر کے دیکھیے، ہجرت کا آغاز ہوتا ہے، مسلمان ہجرت کے لیے نکل رہے، ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے، ظلم و ستم کو برداشت کر رہے، لیکن مسلمان ہجرت کر رہے اور مسلمان مکہ کی سرزمین کو چھوڑ کر مدینہ کی طرف روانہ ہو رہے۔ اور اس بیعت عقبہ ثانیہ کے بعد 2 مہینے چند روز کا عرصہ گزرا، مکہ کی سرزمین مسلمانوں سے خالی ہو جاتی ہے، مسلمان مدینہ کی طرف رواں دواں ہے۔ اور کون لوگ بچے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ساتھ ابو بکر، آپ کے ساتھ حضرت علی رضی اللہ عنہم اور حضرت ابو بکر کے گھرانے کے لوگ، اور وہ مسلمان مکہ کی سرزمین پر جنہیں جبراً ظلم و زیادتی کی بنیاد پر روکا رکھا گیا، وہ لوگ محفوظ، وہ لوگ کیا ہے مکہ کی سرزمین پر رہ گئے۔ باقی سارے مسلمانوں نے مکہ کی سرزمین کو چھوڑ کر مدینہ کی طرف ہجرت کی۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہجرت کا ارادہ رکھتے تھے، لیکن اس بات کے انتظار میں تھے کہ اللہ کا حکم نازل ہو تو میں مکہ کی سرزمین کو چھوڑ کر مدینہ کی طرف جاؤں۔ حکم نہیں آیا، لیکن ام عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا، اے لوگو، مجھے خواب میں وہ زمین دکھلائی گئی جس کی طرف تمہیں ہجرت کرنی ہے۔ اس زمین پہ کھجور کے بہت سے درخت ہیں، اور وہ کیا ہے، سیاہ پہاڑوں کے درمیان، 2 سیاہ پہاڑوں کے درمیان کی جو زمین ہے وہاں پر وہ زمین واقع ہے۔ لہٰذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیشین گوئی کی اور حضرت ابو بکر صدیق کے پاس آتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق کا بھی یہی ارادہ ہے کہ مکہ کی سرزمین کو چھوڑ کر مدینہ کی طرف رواں دواں ہوا جائے، لیکن اللہ کے رسول نے کہا، اے ابو بکر صدیق ذرا ٹھہر جاؤ، مجھے امید ہے میرا رب مجھے اجازت دے گا، لہٰذا ساتھ میں ہجرت کر لیں گے۔ اللہ کے رسول سے حضرت ابو بکر کہتے ہیں، میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں رک جاتا ہوں، نہیں جاتا، لہٰذا میں اپنی تیاری کو مکمل کرتا ہوں، اور وہ 2 سواریوں کا انتظام کرتے ہیں۔ یہاں سے یہ مسئلہ پیدا ہوتا ہے ایک اور، اس تاریخی سفر میں ہجرت کے ایک نیا موڑ آتا ہے۔
وہ موڑ کیا ہے کہ جب مکہ کی سرزمین پر رہنے والے کفار کو یہ بات معلوم ہو جاتی ہے کہ دھیرے دھیرے آہستہ آہستہ مدینہ کی سرزمین پر مسلمان کثرت کے ساتھ آباد ہو رہے، یہ مکہ کو چھوڑ کر مدینہ ان کا کیا ہے، ایک قلعہ بن جائے گا، ان کی اصل جگہ بن جائے گی، یہاں سے ہمارے تجارتی قافلے گزرتے ہیں، یہ تجارتی راستہ ہے ہمارا، ہمیں بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا۔ انہیں یہ بات ہضم نہیں ہوئی، انہیں یہ بات راس نہیں آئی کہ مسلمان جا کر کے مدینہ میں آباد ہو اور مدینہ کی سرزمین پر ہو کر کے یہ اپنے آپ کو مضبوط استھتی میں لے کر کے آئیں، ان کو یہ ہضم نہیں ہوا۔ انہوں نے یہ سوچا کچھ ایسا کیا جائے کہ ہمارے ساری کی ساری پریشانیاں دور ہوں، ان مسائل کو حل کیا جائے، اپنے اوپر کی پریشانی کو ٹالا جائے، اور اس پریشانی کو ٹالنے کا ایک ہی سبب ہے کہ جو امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مؤثر شخصیت کے مالک ہیں، جن کے نام پر ان کے ماننے والے اپنی جان کی قربانی اور مال کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، اور ان پر ایمان رکھنے والے صبر و تحمل کے بہترین مثال پیش کرنے والے لوگ ہیں۔ اگر ان سب کو اس راستے سے ہٹا دیا جائے تو ہمارے سارے کے سارے راستے آسان ہو جائیں گے، لہٰذا ان کے ذہن و دماغ کے اندر یہ باتیں گردش کرتی ہیں۔ اور پھر ایک دن وہ آتا ہے کہ دار الندوہ کی سرزمین پر کفار مشرکین کا ایک اجلاس قائم ہوتا ہے، جس کو اجلاس کہتے ہیں، منعقد ہوا، اور اس میں چند تجاویز پیش کی گئیں۔ شرکت کرنے والے لوگوں میں ابو جہل، ابو لہب، عتبہ، شیبہ، یہ سارے کے سارے کفار و مشرکین کے بڑے بڑے سردار یہ اکٹھا ہوتے ہیں۔ انہی میں سے کہ ابھی اجلاس کا ابتدا ہونے والی تھی، ایک شخص بزرگی کی حالت میں پہنچتا ہے۔ اصل میں وہ ابلیس تھا، لیکن اس نے اپنی کنڈیشن بزرگوں کی بنائی ہوئی تھی، لگے معصوم ہے، بہت بزرگ ہے، کہنے لگا مجھے یہ معلوم ہوا ہے کہ آپ کسی اہم مسئلے پر فیصلہ لینے والے ہیں، لہٰذا میں یہ سوچتا ہوں میں آپ کے ساتھ شریک ہو کر کے کوئی اچھا مشورہ دے دوں۔ چلا گیا، وہاں جو کفار و مشرکین موجود تھے دار الندوہ میں، انہوں نے اسے اجازت دے دی، وہ بیٹھتا ہے۔ تجاویز پیش ہوتی ہیں، سب سے پہلی تجویز پیش ہوتی ہے کیا؟ امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جلا وطن کر دیا جائے، یعنی آپ کو اپنے اس آبائی وطن سے دور بھگا دیا جائے۔ سارے لوگوں نے رائے سنی، اپنی اپنی رائے رکھی، لیکن ان میں سے جو ابلیس، جو اپنے آپ کو نجد کا شیخ کہہ کر کے اس مجلس میں شامل ہوا، اس نے اس رائے کو منظور نہیں کیا۔ دوسری تجویز پیش کی جاتی ہے، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ ان کو سلاسل میں بند کر دیا جاتا ہے، ان کو قید کر دیا جائے اور ان کی موت کا انتظار کیا جائے۔ یہ رائے رکھی گئی، لیکن اس رائے کو پھر سے اس نے ریجیکٹ کر دیا۔ جو ابلیس نجد کا شیخ ہو کر کے اپنے آپ کو اس مجلس میں شامل کیا تھا، ریجیکٹ کر دیتا ہے۔ اب ان تمام شرکت کرنے والوں میں سب سے بڑا ظالم ابو جہل ایک تجویز پیش کرتا ہے، وہ کیا ہے کہ جتنے بھی ہمارے قبائل ہیں بڑے بڑے، ان میں سے ہر ایک قبیلے سے ایک معجز طاقتور نوجوان کو چنا جائے، اور وہ تمام کے تمام نوجوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک بارگی میں کیا ہے حملہ کرے، اور محمد رسول اللہ کا کام تمام ہو جائے۔ اور جس دن محمد رسول اللہ کا کام تمام ہو گیا، یہ محمد کے ماننے والے اپنے آپ راستہ چھوڑ دیں گے۔ یہ تجویز پیش ہوتی ہے، اس پر سارے لوگ عمل منظور کر لیتے ہیں۔ وہ جو ابلیس نجد کا شیخ بن کر کے آیا، اس نے بھی اس کو منظور کر لیا ہے، اور فی الفور اسے عمل میں لانے کے لیے بات رکھی جاتی ہے اور یہ مجلس برخاست کر دی جاتی ہے۔ یہاں ان لوگوں کی یہ پلاننگ ہے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جان سے مارنے کی یہ منصوبہ بندی کر رہے، لیکن اللہ رب العالمین امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف حضرت جبرائیل امی کو بھیجتا ہے اور ہجرت کرنے کی اجازت دے دیتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر پہنچتے ہیں۔ دوپہر کا وقت ہم عائشہ رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی اس وقت ہمارے گھر تشریف نہیں لائے، ہم بیٹھے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت طلب کی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، مجھے یقین ہے
میرے माँ बाप आप पर कुर्बान हो। इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ज़रूरी अम्र की बुनियाद पर ही आज इस वक्त तशरीफ़ ला रहे हैं। घर में पहुँचे, इजाज़त तलब की, घर में दाखिल होने की इजाज़त दी गई। अल्लाह के रसूल ने कहा बाकी जो लोग घर में मौजूद हैं इनको थोड़ा साइड कर दिया जाए। हैत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, ये सब आपके घराने के लोग हैं। फिर कहते हैं ए हैत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, अल्लाह ने मुझे हिजरत करने की इजाज़त दे दी है। फिर कहते हैं हैत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हो, ए नबी क्या मैं भी आपके साथ हिजरत करूँगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाँ। फिर उसके बाद हैत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 सवारियों का मैंने इंतजाम किया है, एक सवारी आप ले लीजिए। अल्लाह के रसूल कहते हैं नहीं, मैं इस सवारी को फ्री में नहीं लेना चाहता, मैं इसको क्या है, इसकी कीमत अदा करके लेना चाहता हूँ। ये बात तय हुई। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं हमने जल्दी जल्दी इन दोनों के सामान सफ़र को तैयार किया। अल्लाह के रसूल पलट करके अपने घर वापस गए। सफ़र अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर वापस गए, दिन के ख़त्म होने का इंतज़ार कर रहे ताकि रात आए और रात की तारीकी में हम दोनों हिजरत करें, यानी इस शहर को छोड़ दें। ये होना था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर गए। जालिमों का जो प्लान था वो क्या था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात में सोएंगे हम तमाम कबाइल के लोग मिलकर के उन पर हमला करेंगे और वो समाप्त हो जाएंगे। ऐसा होना था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में ज़िंदगी बसर कर रहे। दिन ख़त्म होता है, जैसे ही रात का मौसम शुरू होता है, रात का वक्त शुरू होता है, वो तमाम के तमाम लोग अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा कर लेते हैं, घेर लेते हैं कि नबी निकलने नहीं पाए। और ये लोग इंतज़ार में हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन कैसे मोहम्मद रसूलुल्लाह को तकलीफ पहुँचने दे सकता था। वैज़ यमकुरु बिकल्लज़ीना कफ़रू लियुथबितूका औ यक़्तुलूका औ युख़रिजूक। आप ज़रा उस वक्त को याद करो जिन लोगों ने कुफ्र किया, नबी के ताल्लुक़ से चाल चल रहे थे कि या तो इनको घर से इनको मुल्क से निकाल दिया जाए, या इनको क्या है कैद कर दिया जाए, या इनको कत्ल कर दिया जाए। लेकिन वयमकुरून, वो लोग चाल चल रहे थे, वल्लाहु वयमकुरुल्लाहु वल्लाहु खैरुल माकिरीन, लेकिन अल्लाह तो उनसे बेहतरीन चाल चलने वाला था। अल्लाह ने अपने नबी को आगाह किया, ए नबी बिस्तर पर आराम करें, सोए, रात का आधा हिस्सा गुजर जाता है। हैत अली को अपने बिस्तर पर सुलाते हैं और कहते हैं ए अली सो जाओ, फिक्र नहीं करना, गम नहीं करना, कोई परेशानी नहीं पहुंचेगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सुलाते हैं, अपने हाथ में अपनी मुट्ठी में मिट्टी लेते हैं और उन तमाम जालिमों पर जो मुहासरा किए बैठे थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डालते हैं और आयत पढ़ते हैं वजअलना लहुम मिन बैनि अयदीहिम सद्दा व मिन खल्फिहिम सद्दा फअग़शयनाहुम फहुम ला युबसिरून। हमने नबी के सामने और नबी के पीछे आड़ बनाई और हमने उनको ढांक दिया उसके जरिए से, ताकि ये जितने जालिम नबी के घर का मुहासरा किए हुए थे ये ना देख सकें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से गुजर जाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से बहिफाजत निकलते हैं और वो जो जालिम अल्लाह के रसूल के घर का मुहासरा किए हुए थे वो बैठे ऐसी उम्मीद में कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में मौजूद हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैत अबू बकर सिद्दीक के घर पहुंचे। रात में उनको आवाज़ दी, उनको लेकर के चले, गारे सौर में जा पहुंचे। इन दोनों मुसाफिरों ने रात की तारीकी में कठिन रास्तों पर सफ़र करके गार तक जाकर के पनाह ली और गारे सौर तक जब पहुंचते हैं अल्लाह के रसूल से हैत अबू बकर कहते हैं नबी आप बाहर तशरीफ रखिए, मैं जाकर के देखता हूँ। हैत अबू बकर अंदर दाखिल होते हैं, सफाई करते हैं और उसमें सुराग जो देखते हैं अपनी चादर के कोने को फाड़ते हैं, सुराग बंद कर देते हैं, दो सुराग बाकी बचते हैं, दोनों पर पैर लगाते हैं, अल्लाह के नबी को प्यार के साथ आवाज़ देते हैं नबी अंदर तशरीफ लाइए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं थे, अबू बकर की गोद में सर रखा, आपको
आप आराम की नींद सो गए। इसी दौरान है अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु के पैर में एक जहरीले जानवर ने काटा, लेकिन वो नबी की मोहब्बत में अपने जिस्म को हरकत ना दे सके ताकि नबी की नींद ना खुल जाए। लेकिन आंखों के इस पानी को कौन रोक सकता था? है अबू बकर की आंखों से आंसू टपके नबी के चेहरे पर गिरे। नबी ने पूछा, अबू बकर क्यों रोते हो, क्या माजरा है? कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जहरीले जानवर ने काट लिया है, मुझे दर्द हो रहा है, आंसू निकल रहे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, अपना मुबारक लुआब लगाते हैं, है अबू बकर का दर्द चला जाता है। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा बयान करती हैं, गारे सौर में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 दिन तक क़याम करते हैं। उसी दौरान है अबू बकर के बेटे अब्दुल्ला बिन अबी बकर बड़े ज़हीन थे, अक्लमंद थे, दिन की रोशनी में कुफ़ार और मुशरिकीन के दरमियान ज़िंदगी गुजारते। रात होती नबी के पास पहुंच जाते, जो खबरें यहाँ से सुनते नबी को ट्रांसफ़र करते, और जैसे ही सहरी का टाइम होता वहाँ से चले आते। और कुफ़ार और मुशरिकीन को ये लगता था कि इस नौजवान ने यही क्या है अपनी ज़िंदगी गुजारी है, यही रात गुजारी है। और इसी तरीके से है अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के गुलाम आमिर बिन फुहैरा दिन की रोशनी में बकरियां चराते, रात की तारीकी में बकरियों को हाँक कर नबी के पास गारे सौर की तरफ ले जाते और उन दोनों को दूध पिलाते। इस तरीके से उन दोनों ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर ने 3 दिन गारे सौर में गुजारे। पलटते हैं उस मरहले की तरफ कि जो लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा किए हुए थे, उनका क्या हुआ? वो बैठे हैं, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, एक शख्स वहाँ से गुजरता है, पूछता है, तुम किसके इंतजार में बैठे हो? कहते हैं, हम मोहम्मद के इंतजार में बैठे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कहते हैं, तुम पर अफसोस हो, तुम खायब व खासिर हुए, तुम बर्बाद हो गए, मोहम्मद तो यहाँ से जा चुके हैं। वो हड़बड़ाए और अपने ऊपर से मिट्टी को झाड़ते हैं, नबी के बिस्तर पर चेक करते हैं, सुबह का इंतजार करते। अली सो रहे, अली से पूछते हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह कहाँ गए, मोहम्मद कहाँ गए? अली जवाब नहीं देते, उनको मारा जाता है, पीटा जाता है, कोई मालूमात फराहम नहीं करते। इसके बाद पहुँचते हैं हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के घर और दावत देते हैं, दरवाज़ा खटखटाते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की बेटी अस्मा बिन्त अबी बकर तशरीफ लाती हैं, दरवाज़ा खोलती हैं, पूछते हैं ये जालिम जाकर के, क्या माजरा है? वो अबू बकर कहाँ हैं, नज़र नहीं आ रहे, कुछ खबर दीजिए। कहा, हमें उसके बारे में कोई मालूमात नहीं है। जालिम अबू जहल अपना हाथ उठाता है, तमाचा दे मारता है, उनका जेबर उनके कान से बाहर निकल करके गिर जाता है। इसी तरीके से जब ये बात कुफ़ार और मुशरिकीन को मालूम हो गई कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने और हज़रत अबू बकर ने हमें चकमा दे करके इस शहर को छोड़ने का फैसला कर लिया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर को तलाश करने के लिए ऐलान लगाया जाता है, जो लोग इन दोनों को जिंदा या मुर्दा हालत में लेकर के आएगा उसको 100 ऊँट इनाम में दिए जाएंगे। लालच है ऊँटों का। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहाड़ों में ढूंढा जाता है, वादियों में ढूंढा जाता है, गलियों में ढूंढा जाता है, जंगलों में ढूंढा जाता है। और ये दोनों लोग कहाँ तशरीफ फरमा हैं? गारे सौर पर तलाश करने वाले लोग, सुराग रसा लोग पहुँचते हैं उस गार तक। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने अपने सर को उठाया, मैंने देखा कि हमारा पीछा करने वाले लोग हमारे करीब थे कि अगर उनमें से कोई शख्स अपनी निगाह नीचे डालता तो हम पकड़ लिए जाते। मैंने अल्लाह के रसूल को खबर दी, अल्लाह के रसूल माजरा ये है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, या अबा बकरिन मा ज़न्ना, ऐ अबू बकर क्या गुमान है, बिस्नैनि अल्लाहु सालिसुहुमा, उन दो लोगों के बारे में जिनका तीसरा साथी अल्लाह रब्बुल आलमीन है। ये तो नबी का मौजज़ा था, ये तो नबी की तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने करिश्मा करके दिखाया था कि नबी मौत पास में है, हज़रत अबू बकर पास में है, जालिम जो उनका पीछा करने वाले लोग हैं वो भी पास में है, दुश्मन मौजूद है, लेकिन कोई नुकसान पहुंचाने की ताकत नहीं है। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह ऐलान किया है। याद कीजिए, जब हज़रत अबू बकर से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, कहा अल्लाह के नबी ने, ए अबू बकर, अल्लाह
اللہ ہمارے ساتھ ہے، غم نہیں کرنا، اللہ ہمارے ساتھ ہے، غم نہیں کرنا، خوف نہیں کھانا۔ اللہ رب العالمین نے ان دونوں کو ان ظالموں سے بچایا، یعنی ان کی حفاظت فرمائی۔ یہاں سے ہجرت کے اور واقعات ہیں، یہ غار تک کیا ہے محفوظ رہتے ہیں۔ غار سے ان کا قافلہ چلے گا ہجرت کے لیے مدینہ کی طرف، انشاءاللہ زندگی رہی تو اس کو بعد میں بیان کریں گے۔ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ بار الہ ہم تمام لوگوں کو ہجرت کے ان واقعات سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان ہجرت کے واقعات سے ہمیں جو پیغام ملتا ہے خلاصے کے طور پر وہ یہ ہے کہ جب ایک انسان اللہ کی توحید کو مانتا ہے، اللہ پر ایمان لے کر کے آتا ہے، اللہ پر ایمان لانے کے بعد اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کی بات مانتا ہے، اللہ کی بات ماننے میں، اللہ کی اطاعت کرنے میں، رسول کا کہا ماننے میں ان کو پریشانیاں آتی ہیں، ان کو مصیبتیں آتی ہیں۔ ان پریشانیاں اور مصیبتیں اٹھانے والے لوگوں کو اللہ تنہا نہیں چھوڑتا ہے، اللہ ان کی پریشانیوں سے انہیں نجات دیتا ہے۔ انہیں اللہ رب العالمین اس پریشانی کو برداشت کرنے کی وجہ سے انہیں جنتوں کی بشارتیں سناتا ہے۔ لہٰذا آج ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہو کر کے اگر ہمارے اوپر کوئی پریشانی آتی ہے، کوئی مصیبت آتی ہے، لیکن ہم اللہ کی اطاعت نہیں چھوڑتے، رسول کی اطاعت نہیں چھوڑتے، ان پریشانیوں کو برداشت کرتے ہیں، خوشخبری ہے، بشارت ہے، انشاءاللہ ہم سب بھی جنت کے اندر جائیں گے انشاءاللہ۔ لیکن شرط یہ ہے ایمان لانے کے بعد اللہ کی اطاعت کو نہیں چھوڑنا، رسول کی اطاعت کو نہیں چھوڑنا۔ جس طریقے سے نبی کے ماننے والے صحابہ نے رسول کی اطاعت کی ہے، جس طریقے سے نبی کے ماننے والے صحابہ نے نبی کی محبت میں اپنی جان کی بھی قربانیاں دی ہیں، مال کی قربانیاں دی ہیں، وقت پڑنے پر اگر ہمارے اندر یہ جذبہ ہوگا کہ ہم بھی قربانیاں دیں گے انشاءاللہ تو ہم سب اللہ کی بارگاہ میں کامیاب ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ یہی پیغام ہے، یہی سندیش ہے۔ اللہ رب العالمین ہمیں اس سوچ کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم تو سے دعا کرتے ہیں جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عاجلہ عطا فرما۔ اے اللہ ہم تو سے دعا کرتے ہیں جو مقروض ہیں اللہ ان کی قرضی ادائیگی کے اسباب کو آسان فرما دے۔ اے اللہ جو موحدین اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما دے۔